अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मेरा नाम के आसिफ है और आप देख रहे हैं STM। मलिक रियाज जो कि पाकिस्तान के अंदर एक बहुत बड़ी शख्सियत माने जाते हैं, उनके ख़िलाफ़ ऐसा लगता है कि इस हुकूमत में भी जो कि ये क्लेम करती है कि उनका मोटिव है, उनका नारा है इंसाफ सरेआम, उन सब के लिए भी वज़ीर आज़म इमरान ख़ान के लिए भी एक चैलेंज होगा और कि उनके दौरे हुकूमत में पाकिस्तानी जो हैं वो आलमी अदालतों के पास जाते हैं, आलमी इदारों के पास जाकर अपना केस जो है उसको रखते हैं और ये बात साबित करने की कोशिश करते हैं कि पाकिस्तान में किसी भी इदारे ने उनके ऊपर होने वाले जुल्म की सुनवाई नहीं की। और अब मामला ये आन पहुंचा है कि ये पाकिस्तानी आलमी फोरम्स के पास गए हैं, इंटरनेशनल फोरम्स के पास गए हैं और वहाँ जाकर पाकिस्तान में ज़मीनों के ऊपर जो कब्ज़े हो रहे हैं, और वो कब्ज़ा कोई और नहीं, वो प्रॉपर्टी टाइकून मलिक रियाज और बहरिया टाउन करता है। तो फिर ये कोई पाकिस्तान के लिए अच्छी खबर नहीं है, ये शर्मिंदगी का मुकाम होगा और ये इसको सेंसिटाइज़ करने की ज़रूरत है, इसको समझने की ज़रूरत है। इदारों को आगे आना होगा, अपना किरदार अदा करना होगा, पुलिस को आगे आना होगा, FIA को आगे आना होगा और जो दूसरे हमारे ताकतवर इदारे हैं उनको अपना किरदार अदा करना होगा, ताकि पाकिस्तानी जिनके ऊपर जुल्म हो रहा है, उनकी ज़मीनों पर, जायदादों पर कब्ज़े किए जा रहे हैं और उनको पाकिस्तान में इंसाफ मिल सके, बजाय इसके कि वो आलमी फोरम्स में जाएं। Madam President, we want to draw the Council's attention to our deep concern about illegal grabbing of hundreds and thousands of acres of land of indigenous Sindhi people in Pakistan. Bharia Town, a residential scheme, is just one example where the Supreme Court found the acquisition of over 22,000 acres of land illegal. However, making a mockery of the judicial system, an implementation bench fined Bharia Town 460 billion rupees, $3 billion and legalized it. As a result, with the support of police and other agencies, they are forcing 100-year-old communities to leave, destroying villages, intimidating and humiliating people, and implicating in false cases those who refuse to leave. Scores of similar residential schemes are mushrooming on the most valuable lands of Sindhi people owned by various wings of the army and by powerful persons and companies supported by them. Additionally, thousands of acres of agricultural land has been taken away by the army in the last few years. We believe that these land-grabbing policies are a part of the design to convert Sindhis into a minority in their own motherland. We request the Council to press upon Pakistan to stop these colonial land-grabbing policies, which are a grave violation of human rights, including social, political, cultural, economic, right to development, and right to life of millions of Sindhi people, throwing them in perpetual poverty, despair, and displacement. We request to hand over these lands to their rightful owners. और वो किस आलमी फोरम्स में पहुंच चुके हैं, ये एक इंतहाई अहम चीज़ है और यह हम आपको अगली वीडियो में बताएंगे। और STN आपके लिए खबर लेकर आएगा कि पाकिस्तान के जो लोग हैं जिनकी ज़मीनों पर कब्ज़े किए गए, मलिक रियाज के बहरिया टाउन ने ये कब्ज़े किए, जब उनको पाकिस्तान में इंसाफ नहीं मिला किसी भी इदारे से, वो साल हर साल अपने केसेस लेकर कभी एक अदालत कभी दूसरा इदारा, वो सब लोगों के पास गए लेकिन इंसाफ नहीं मिला। जिस तरह आपने देखा कि पिछली कुछ वीडियोज़ में हमने आपको बताया कि पाकिस्तान के अंदर जो प्रॉपर्टी टाइकून हैं मलिक रियाज, अब उनके जो कब्ज़ों के चर्चे हैं वो पाकिस्तानी अदालतों में ज़ुबान ज़द-ए-आम हैं और अब कुछ ही दिनों पहले उनके ऊपर एक मुकदमा भी दर्ज किया गया बहरिया टाउन की इंतज़ामिया के ऊपर। और फिर ये डिस्कशन शुरू हुई कि अब इस दफ़ा भी जो है वो जो ये मुकदमा दर्ज हुआ है इसमें किसी बड़े ओहदेदार को पकड़ा जाएगा या फिर पहले की तरह किसी सिक्योरिटी गार्ड और निचले दर्जे के ऑफिसर्स को गिरफ़्तार करके इन्वेस्टिगेशन की जाएगी। ये एक लंबी डिस्कशन है और देखने में ऐसा ही लगता है कि पाकिस्तान के जो इदारे हैं वो इस प्रॉपर्टी टाइकून के आगे बेबस नज़र आते हैं और पाकिस्तान में जो इंसाफ की बातें हैं, इंसाफ के ऊपर अमल दरामद की बातें हैं, कानून के ऊपर अमल दरामद की बातें हैं, वो सिर्फ़ किताबों में लिखी अच्छी नज़र आती हैं क्योंकि उनका अमली मुज़ाहरा ख़ास तौर पर बहरिया टाउन के मालिक मलिक रियाज के ख़िलाफ़ कहीं नज़र नहीं आता। वो एक सिविल अदालत हो या फिर पाकिस्तान की सबसे बड़ी अदालत उज़्मा सुप्रीम कोर्ट हो, तमाम अदालतों के अंदर सेशन अदालत है और फिर उसके बाद हाई कोर्ट है, फिर सुप्रीम कोर्ट है,
اور پھر نیب ہے اور FIA ہے، لیکن لگتا ہے کہ یہ تمام ادارے جو ہیں وہ ملک ریاض کی شخصیت کے آگے بے بس ہو چکے ہیں، اور پاکستان میں جو قبضہ گروپ ہے وہ ملک ریاض کی قیادت میں روز بروز ان کی جڑیں مضبوط ہوتی جا رہی ہیں، اور جو معصوم پاکستانی ہیں جو ان کے اوپر جو ظلم ہو رہا ہے ان کی سنوائی کے لیے کوئی بھی ادارہ جو ہے ان کے ساتھ تعاون کرنے کو تیار نہیں ہے۔ ایسا لگتا ہے کہ جیسے پچھلے ادوار میں محترمہ بے نظیر بھٹو کی شہادت کا معاملہ ہو اور اس کی انویسٹیگیشن کا معاملہ ہو، اس میں جو مدد لی جاتی ہے یونائٹڈ نیشنز، اور پھر یونائٹڈ نیشنز کے ہدایات پر اسکاٹ لینڈ یارڈ پاکستان آتی ہے، وہ اپنی رپورٹ مرتب کرتی ہے، تو پاکستان میں اداروں کے باہمی اعتماد کی کمی نظر آتی ہے۔ اور یہاں پر یہ بھی کہا جا سکتا ہے کہ کیا ہمارے ادارے اس قابل ہیں کہ وہ اس قسم کے کیسز کی جو ہے وہ جانچ پڑتال کر سکیں، انویسٹیگیشن کر سکیں؟ اگر وہ اس قابل ہیں تو پھر سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ وہ کس کے زور پر، کس کی آشیرواد کے اوپر ملک ریاض کے خلاف کیسز کی جانچ پڑتال نہیں کرتے، اور وہ جو ظلم کا بازار گرم کیے ہوئے ہیں پاکستان کے اندر، معصوم لوگوں کی زمینوں پر قبضوں کا معاملہ ہو، سپریم کورٹ میں ان کے اوپر 460 بلین روپیز کا جو فائن ہو، یا پھر آپ پچھلی ویڈیوز میں ہم آپ سے شیئر کر چکے ہیں کہ برطانیہ کی نیشنل کرائم ایجنسی نے ان کے اوپر 190 ملین پاؤنڈز کا جرمانہ کیا اور پاکستان وہ کیس بآسانی جیت گیا۔ تو یہ تمام معاملات جو ہے وہ ملک ریاض کے خلاف نظر آتے ہیں، اور جب ان تمام چیزوں کے بعد جب ایک کیس جو ہے وہ زمینوں پر قبضوں کا کیس ہے، وہ ہزاروں کنال ہوں یا ہزاروں ایکڑز ہوں ان کے اوپر قبضوں کا معاملہ ہے، اگر ایسا کوئی معاملہ جو ہے وہ عالمی عدالت کے اندر آتا ہے یا یونائٹڈ نیشنز کے اندر آتا ہے یا یورپی یونین میں اگر آتا ہے، تو اس سے پاکستان کے جو ادارے ہیں وہ کہاں کھڑے ہوں گے؟ بحیثیت پاکستانی مجھے اس چیز کے اوپر شدید دکھ ہے کہ پاکستان کا ایک معاملہ جو ہے، ایک اندرونی معاملہ، پاکستانی لوگ بے بس، ادارے بے بس، عدالتیں بھی بے بس نظر آتی ہیں، FIA، نیب، پولیس، رینجز، فوج سبھی بے بس نظر آتے ہیں ایک شخصیت ملک ریاض کے خلاف۔ اور ایسے میں اگر کانوں میں خبر پڑ جائے کہ عالمی فورمز کے اوپر جو ہے، انٹرنیشنل فورمز کے اوپر پاکستانی لوگ پہنچتے ہیں، اور اس سے پہلے بھی ایسا ہو چکا ہے کہ جبری گمشدگی کے حوالے سے بھی پاکستانیوں نے عالمی عدالتوں کا اور یونائٹڈ نیشن جانے کا اعلان کیا تھا، تو یہ پاکستان کے لیے کوئی اچھی خبر نہیں ہے۔ اور پاکستانی اپنے اوپر ہونے والے ظلم کو کس انٹرنیشنل فورم کے اوپر جا کر پیش کریں گے، یہ جاننے کے لیے آپ دیکھتے رہیے STN، اور اگلی ویڈیو میں ہم آپ کو بتائیں گے کہ وہ کون سا انٹرنیشنل فورم ہے جس کے اوپر پاکستانی پہنچے ہیں اپنی اپلیکیشنز کو لے کر اور اپنے اوپر ہونے والے ظلم کو لے کر۔ آپ دیکھتے رہیے، اگلی ویڈیو میں ہم آپ کو بتائیں گے، اور آپ سے گزارش کرتے ہیں کہ اگر آپ مزید انفارمیشن لینا چاہتے ہیں تو ہمیں کامنٹ کیجئے اور ہم سے رابطہ کیجئے، ہمارا چینل ضرور سبسکرائب کیجئے گا اور شیئر کیجئے گا۔ کیپ واچنگ STN۔